औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन है, परी शाहिद रिएक्शन। तो जी हमारे चैनल पे जो न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और जी अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, शाद रखे, बाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून वाले और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दामन सुबह में। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया हमारी जो चैनल की और हमारी सपोर्ट करने के लिए, अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह जी। यही चीज़ें उन्हें बुरी लगती हैं। मैं अभी उस्मान की वीडियो देख रही थी जिसमें वो बता रहा कौन मेहमान आए थे और कुछ जो फ़याज़ ने आज फिर बातें की है तो के तो उस पर भी बात करेंगे। तो कमेंट लोगों ने किए हुए थे कि फ़याज़ तुम लोगों के बारे में बड़ा बोला है और ना उसका मुंह रोको। हालांकि वो बोला ऑडियंस को बोला है, वो उनको नहीं बोला, उनके घर वालों को। तो फिर वो मतलब कि वो कह रहा मेरी बीवी को अप्रिशिएट नहीं किया गया कि उसने क्या क्या किया। ज़रा मैं उस्मान की बात का जवाब दे लूँ फिर मैं करती हूँ बात। तो उस्मान से मतलब के लोगों ने कमेंट करके पूछा है कि कौन से मेहमान आए थे, मतलब इतना खाना बना था। ज़ाहिर है खाना बना माशाल्लाह, ये नहीं। और किसी ने कमेंट किया हुआ था कि देख ले मतलब अकेली औरत ने इतना खाना बनाया और उधर देखे 3-3 4-4 औरतें और कोई खाना नहीं बना। उधर भी बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। अगर वीडियो लंबी हुई तो फिर 2 वीडियो बन जाएंगी। अभी ज़रा मैं इधर बात कर लूँ। तो उनकी अम्मी जान ने वाकई ही खाना माशाल्लाह से बनाया सबके लिए। तो फिर पूछा कि मतलब कि कौन आया किन के लिए खाना। तो कह रहा है नहीं जी मेरे मेहमान आए थे। और अब मैं मिनट बार मतलब कि वो भी थोड़ा सा शोखा तो है ना कि मैं इधर को मेरा कैमरा कमा लेंदा, इधर कमा लेंदा, इधर कमा लेंदा। फिर उनकी अम्मी जान ने बात को कवर जब किया कि नहीं। व्लॉगिंग करनी तो फिर घुमाना सी बंदा व्लॉगिंग हाँ करता जी। है ना। तो फिर उनकी अम्मी ने कहा कि नहीं कुछ लोग कैमरे के सामने नहीं आते, इसलिए जब हमने खाना शाना लगाया है ना तो फिर मतलब कि नई वीडियो बनाई कि जिस तरह फिर आ जाता है तो ये लोग उसी तरह अपलोड कर देते हैं, फिर बाद में ये मसले मसाइल होते हैं। तो इस वजह से फिर इन्होंने नहीं दिखाया होगा। तो फिर उसने बताया है कि मेरे उस्ताद आए थे, समझे मेरे बड़े भाई हैं। तो आज के ज़माने में वाह भाई वाह कितने अच्छे हो उस्ताद सकता हैं। है उनकी फैमिली ने पता चला हो कि व्लॉगर है तो इसलिए वो आए हो। नहीं नहीं, अगर वो व्लॉगिंग के चक्कर में आते ना तो नहीं, फिर वैसे मिलने के लिए आए हो। नहीं, वो उस्ताद है इनके, तो हो सकता है वो इसको बुलाने के लिए आए हो। ये तो इसने बताया कोई नहीं है ना। और इधर मुझे कमेंट आया था कि 20,000 नहीं मिलता था, इसको 10,000 मिलता होगा। तो देखे ना ये कौन सा दौर जा रहा है कि जहाँ 10,000। और वाकई सैलरियाँ पाकिस्तान में बहुत कम है, अखराजात जितना भी है ना बहुत ज़्यादा है। तो वही हम लोग ना बैठ के बात करते हैं कि जिनकी 20,000 तनख्वाह होगी ना वो पेट्रोल भी अपना ही डलवाएंगे और मेहनत भी करेंगे और तनख्वाह 20,000 होगी। और जिनकी माशाल्लाह 2 लाख होगी ना उनको गवर्नमेंट की तरफ से फिर पेट्रोल 40,000 भी मिलेगा मिलेगा। गवर्नमेंट की तरफ से और 70,000 मिलेगा गवर्नमेंट की तरफ से रेंट। हाँ जी, तो घर भी मिलेगा, फिर पेट्रोल भी मिलेगा और 2 लाख सैलरी भी मिलेगी। ये है हमारे मुल्क की बात है। तो क्या करें फिर जी, जिस बंदे ने बेचारे जो गरीब है ना वो चक्की में पिसते हैं, उन्होंने क्या करना है। तो अमीर जो है माशाल्लाह से फिर वो ज़ाहिर है उनके वसाइल अच्छे हैं, अल्लाह ताला और दे, जलते कोई नहीं है। तो उन्होंने आगे पढ़ना लिखना कारोबार, जो गरीब है उनके बच्चे ने बेचारे ने क्या करना। अब ये देख ले किसान का बेटा है, फिर आगे नहीं पढ़ सका ना, मतलब कि वो 10th का पेपर नहीं दे सका तो वहीं का वहीं रुक गया। तो वो व्लॉगिंग में आ गया, तो फिर वो व्लॉगिंग करने लग गया। तो फिर यही चीज़ है। अब वो क्या करता, वाकई वो 10,000 को लेके क्या कर सकता था, आगे वहीं का वहीं था ना। अब व्लॉगिंग को टाइम देगा और जिस तरह वो टिकटॉक में भी बैठ रहा है तो वो भी मैं बात करूँगी तो चले कि 2-4 लाख रुपया महीने का कमाएगा। तो मैं कहती हूँ उसको सिर्फ ये ना रहे कि जी मैं सिर्फ घर ही बनाता रहूँ, नहीं साथ ही अपनी ज़मीन ख़रीद सकते हैं, मतलब कुछ ना कुछ ऐसा कर सकते हैं कि आगे कल कोई अगर यूट्यूब बंद होती है ना तो बंदे का कोई ना कोई तो वसीला हो ना। अगर बंदा पढ़ा लिखा भी नहीं है तो फिर ज़मीन तो इतनी हो कि साथ में कोई 1-2 बंदे लगा के बंदा अपना कोई रोज़ी रोटी कमा सके, ऐसी बात है ना। अगर 2-3 एकड़ हो तो मुझे नहीं लगता उसमें कोई बचत होगी। तो अभी मैं वीडियो देख रही थी जिसमें वो बता रहा है कि जी मेरे चैनल को कोई मसला बन गया था और मैं फिर उधर चाचू अली के पास लेके गया हूँ। तो उधर भी उसने दिखाया है जाके। तो फिर आके कह रहा है कि उसने अली ने कहा कि अब तुम जाओ तो फिर बाद में ना मैं तुझे बता दूंगा। तो कह रहा है जी मेरा चैनल चाचू अली के पास भी लॉगिन है। तो मैं पहले चाचू को फ़ोन करने लगा, फिर मैंने नहीं किया, मैंने कहा वो सोए होंगे, फिर मैं भी शापी को किया।
تو پھر چاچو کو میں نے آ کے بتایا، چلو بھئی یہ بڑی ان کے لیے خوش قسمتی ہے کہ جو ان کے چینل کو سنبھالنے والا علی ویر بیٹھا ہوا ہے، باقی تو پھر ہر بندہ نہیں دیکھ سکتا، باقی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں انہیں کوئی مسئلے مسائل نہیں ہیں، وہ کچھ نہ کچھ کر ہی لیتے ہیں، لیکن ان کی فیملی میں جس طرح سب کو چینل بنا کے دینا، پھر آگے چلوانا، پھر ہر چیز کو لے کے چلنا، تو ان کے بھی تھمنیلوں پہ ذرا بات کرتے ہیں، ادھر ذرا میں بات پوری کر لوں۔ پھر عثمان بتا رہا ہے کہ جی آپ کا بھائی ٹک ٹاک پہ بیٹھا ہے، ہاں جہاں ابو کو کہہ رہا جی ابو دے پیچھے پٹھے چکوان جانا ہے، تو اماں نے آکھیا پہلے لکڑا ٹوک کے دے تے پھر تینوں روٹی دیواں گی، تو امی بیچاری آ کے کہہ رہی تیرا ابا ٹوک گیا ہے لکڑا، تے اس طرح تو باتیں کر رہا، تو پھر دیکھا ابو غریب آ رہے ہیں، ابو غریب آ رہے ہیں، تو بھلا تو جا کے پھر آگے سے پکڑ لے، پھر کہہ رہا ہاں جی ہن تسی لے آؤ، تے پھر جاؤ گے نا دوبارہ تو پھر میں تانوں چکوا لے آواں گا، مطلب ابھی یہ تو ولاگر بن گیا نا، ابو اب بھول جائیں کہ یہ ابو کا کوئی کام اب کرے گا، یہ صرف اماں کے ساتھ ویڈیو بنائے گا اور امی کے ہانڈی روٹی کے سارا کرے گا، جہاں کہہ رہا اماں تسی جلدی جلدی نا ابو نو انڈا ابال کے دیو تو نال چاہ بنا کے دیو، تو پھر امی نے کہا کہ ہاں چائے دیو، تو امی 2 انڈے دیو، تو اس کے امی کہہ رہی نہیں 2 انڈے صبح کھائیں اور اب ایک، تو میں کہتی ہوں جتنی مرضی سردی ہے، پھر دیسی انڈے تو میں کہتی ہوں 1-2 ہی بندے کے لیے ہونے چاہیے، کیونکہ پانی زیادہ نہیں پیا جاتا اور پانی کی ویسے بھی کمی ہو جاتی ہے، تو ابھی روزے آ رہے ہیں نا ماشاءاللہ سے، دیکھیے گا کہ جو گرمی کے روزے ہیں نا اس میں ہم زیادہ فریش رہتے ہیں، کیونکہ بعد میں چاہے ہم لوگ پانی پی لیتے ہیں، تو یہ رمضان شریف جو سردیوں کا ہے نا تو اس میں زیادہ پانی نہیں پیا جاتا، تو وہ پھر تھوڑا ہوتا ہے بندے کو کہ کیونکہ پیاس اتنی نہیں نا لگتی، ویسے چاہے ہمیں پیاس نہیں لگ رہی لیکن رمضان شریف میں مجھے بالکل پیاس نہیں لگتی، تو وہی بات آ رہی ہے کہ گرمی ہو جاتی ہے، اگر پانی تو پیا نہیں جاتا، تو صحیح ان کی امی جان کہہ رہی ہے، پھر انہوں نے چائے شائے بنا کے دی ہے، تو پھر یہ گیا ہے ادھر بھی، کہہ رہا میں ادھر جاؤں گا، پھر بتا رہا جی ڈسکرپشن میں تانوں لنک دے دیواں گا اودا ٹک ٹاک دا، تے اپنے بھائی نو اوتھے بھی آ کے تے فل شل مارو، دل شل مارو کہ تہاڈا بھائی خوش ہو جاوے، تے نیرے فل شل تو نہیں، ادھر بھی پیسے شیسے ملتے ہیں، جس طرح لوگ ابھی تو پتہ نہیں، لیکن لوگ کہتے ہیں مہوش کو بھی رات کو بیٹھتی ہے، لیکن ابھی نہیں پتہ شیلا بیٹھ رہی ہے کہ نہیں بیٹھ رہی، آپ لوگوں نے مجھے بتانا، ابھی تو میں اس کی بات کر رہی ہوں، یہ لوگوں کو اب ٹک ٹاک کا بتا رہا ہے، تو ابھی دیکھیں جی جائیں عثمان کی ٹک ٹاک کو بھی جا کے دیکھ کے انجوائے کریں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے اگر ٹک ٹاک بین ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے، یہ کس طرح یہ کرتے ہیں، ایسی بات ہے نا۔ جی تو جی ادھر ہمیں کمنٹ آیا ہوا تھا، میں نے ویڈیو تو دیکھی ہو میرا کہ جہاں وہ بازار سے گئی ہے سوٹ شوٹ لے لو کے گئی ہے، تو لیکن علی ویر کا تو میں نے وہی تھمبنیل دیکھا تھا جہاں بلی کو دیکھ رہے ہیں، بلی کو بار بار کہ اس کی شاید طبیعت خراب ہو گئی، اس کے علاوہ میں نے ابھی تھمبنیل نہیں دیکھا کہ تھمبنیل میں کیا لڑائی ہوئی ہے، تو اب وہ ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا، کیونکہ وہ ابھی سیٹ نہیں ہوا اپنی فیملی میں، جب تک وہ سیٹ نہیں ہوگا تو پھر تھمبنیل تو لگیں گے نا، پتہ تو چلے گا کہ علی ویر ناراض ہے، اور کس وجہ سے ناراض ہے یہ اب ہمیں نہیں پتہ، کہ وہ مہوش سے ناراض ہے کہ مہوش کو کہتے تھے کہ اپنے مائکے آؤ، میں بھی وہ سے نہیں ہے، ناراض ہوا، فیاض سے تو صلح ہو گئی، فیاض کی تو بڑی اچھی دعوت کی اتنی ہے۔ اچھی دعوت کی تو مہوش سے ناراض ہے، باقی مہوش کی صحیح چترول ہو رہی ہر سائڈ، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں پوری ویڈیو پہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس نے چترول کی ہے اور کس طرح آ کے عثمان کی ویڈیو پہ پھر آڈینس نے آ کے شکایت لگائی ہے۔ دیکھیں جی میں نے تو پہلے ہی کہا کچھ لوگ مہوش کو اچھا سمجھتے ہیں، کچھ لوگ فیاض لوگوں کو اچھا سمجھتے ہیں، کوئی کسی کو، تو پھر ظاہر ہے وہ آ کے ویڈیو پہ بتاتے ہیں، جس طرح پچھلے دنوں کی بات ہے، کافی تقریباً سال ہو گیا کہ مہوش ادھر آئی تھی، تو آسیہ نے کچھ باتیں اپنی ساس کے ساتھ بیٹھ کے یہ کی تھی، اور فوراً سے لوگوں نے آ کے کمنٹوں میں ادھر آ کے بتایا تھا کہ تیری جو ہے نا جٹھانی آسیہ، وہ تیری برائیاں بیٹھ کے نہ تیری ساس کے ساتھ کر رہی تھی، مطلب کہ اب تو وہ ٹائم ہی نہیں رہ گیا کہ کوئی کرایہ بھرے گا جائے گا اور بات کرے گا، نہ اب تو 1 منٹ کی بات ہے، میں اتنا ہنس رہی تھی، میں نے کہا لو بھائی اگلے کمنٹوں میں آگے سارا بتا گئے، تو ادھر بھی میں وہی دیکھ رہی، ایک ہماری بڑی پیاری سسٹر ہے روہی سسٹر، وہ بلکہ کہہ رہی تھی کہ اب یہ جا رہا ہے نا، کہہ رہا ہے میں بائک پہ جاؤں گا، وہ بلکہ کہہ رہی ہے کہ آپ ہیلمٹ لے کے جائیں کیونکہ سردی بہت زیادہ، اور دوسرا 2000 کا جرمانہ ہوتا ہے، تو وہی نا آج میں بلکہ نا ہمارا گیزر خراب ہے نا، تو میں نے بچے کو بلایا، تو وہ ہمارا سینٹری کا کام کرتا ہے، تو وہی بتا رہا تھا کہ آنٹی جی اب تو انہوں نے لائسنس کا 5000 اور اس طرح کر کے نا
हर चीज़ का 2000 4000 लगा दिया, बताएं भला गरीब बंदा क्या करे। तो मैंने कहा अब इतने कारीगर हो तो आप बाहर चले जाओ। कहता नहीं आंटी जान मेरे घर में कोई संभालने वाला नहीं, बस मैं अकेला ही बेटा हूँ, तो मेरी बस है कि मैं अपनी अम्मी के पास रहूँ। तो यही चीज़ है जी, बाहर के मुल्कों में भी कौन से दरख्तों के साथ पैसे लगते हैं, तो वहाँ भी मेहनत, लेकिन ये है उजरत सही बंदे को मिल जाती है। और जो हो ही अकेला, तो अगर वो बाहर चला जाएगा तो बाद में माँ को कौन देखेगा, है। बिल्कुल तो मुझे लगता है उनके वालिद साहब भी नहीं है, तो ये है। नहीं है। हाँ, तो वही मैं कह रही थी कि वाकई गरीब बंदे की ज़िंदगी वाकई बड़ी औखी है। और इसकी हेलमेट को मुझे देख के आ रहा है कि वाकई हेलमेट होना बड़ी ज़रूरी है। एक तो आपकी अपनी जान की सेफ्टी, और दूसरा तो ना भाई ना आपको पता भी नहीं चलता और चलाना आपके अब घर तो पहुंच मिनट जाता है। मिनट में चलान हो रहे, मिनट में। हाँ उस दिन मुझे अबीरा बता रही थी कि आप ही बंदा सोचता है रात को, तो मैं और नुमान ना मेडिसिन लेके आए थे रात 2 बजे, तो कहते ऐसे ये छुप के वार्डन खड़े हुए थे और मिनट में रोकी जा रहे थे और चलान कर रहे थे। हाँ, तो ये है कि और जो अगर कोई कह दे ना कि मैं गवर्नमेंट मुलाजिम हूँ, उसकी ज़्यादा शामत आती है। अच्छा तो तुम गवर्नमेंट मुलाजिम होकर फॉलो नहीं कर रहे थे, किन्ने प्राइवेट बंदे ने हाँ करना है। जी। तो मिलते जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना टेरो टेर ख्याल रखेगा, तो हम याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़।